अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू बर्ड्स फैंटेसी। उम्मीद है आप और आपके बर्ड्स ठीक होंगे। दोस्तों, ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है। आपने भी अपने बर्ड्स को ब्रीडिंग बॉक्सेस दे दिए होंगे और कुछ लोग तो पहला क्लच भी ले चुके होंगे। ये वीडियो ख़ास तौर पर कॉकटेल लवर्स के लिए है, क्योंकि बहुत से दोस्तों के कॉकटेल्स इस ब्रीडिंग सीज़न में भी ब्रीडिंग की तरफ नहीं जा रहे। ऐसा वो क्यों कर रहे हैं, ये आज हम डिस्कस करेंगे और कुछ टिप्स दूंगा आपको, ताकि आपके कॉकटेल भी अच्छे तरीके से ब्रीड कर सकें। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि मेरे कॉकटेल सिर्फ सीज़न में ही नहीं बल्कि सारा साल ब्रीडिंग करते हैं। आपके कॉकटेल भी ऐसा कर सकते हैं, सारा साल ब्रीडिंग कर सकते हैं। तो मैं अपने बर्ड्स को ख़ास तौर पर कॉकटेल को ऐसी कौन सी खुराकें दे रहा हूँ कि वो सारा साल ब्रीडिंग करते हैं, और मुझे उनको ब्रेक देने के लिए ब्रीडिंग बॉक्स उतारने पड़ते हैं, नहीं तो वो सारा साल ब्रीडिंग करें। तो ये सब बातें हम डिस्कस करेंगे। तो वो कौन सी ऐसी 5 खुराकें हैं जो आप अपने कॉकटेल को देंगे तो वो ज़बरदस्त ब्रीडिंग करेंगे, बल्कि सारा साल ब्रीडिंग करेंगे। यही हमारा आज का टॉपिक है। तो मेरे साथ रहिएगा और देखते रहिए बर्ड्स फैंटेसी। बर्ड्स फैंटेसी को पसंद करने का, सपोर्ट करने का बेहद शुक्रिया। तो आते हैं टॉपिक की तरफ, लेकिन चंद चीज़ें पहले बताना ज़रूरी समझता हूँ। दोस्तों, खुराक के साथ साथ परिंदे के लिए माहौल भी बहुत अहमियत रखता है। ये चंद एहतियातें हैं जो अगर की जाएंगी तो ही ये आपके कॉकटेल खुशी से ब्रीडिंग करते हैं। मुख्तसरन अर्ज़ कर देता हूँ। नंबर 1, केज ऐसी जगह पर रखें जहाँ डिस्टर्बेंस कम से कम हो। वेंटिलेशन का ख्याल रखें, हवा वहाँ पे आना जाना हो उसका। नंबर 2, सूरज की रोशनी मुयस्सर हो, चाहे कम से कम वक्त के लिए हो लेकिन सूरज की रोशनी मिल सके। नंबर 3, कॉकटेल सबसे डरपोक परिंदा है, इसके साथ वक्त गुजारें, इनसे प्यार के लहजे में बातें करें, इनका डर ख़त्म करें। नंबर 4, रात को ज़ीरो का बल्ब केज के पास ऑन रखें, क्योंकि रात को अक्सर कॉकटेल डर कर फड़फड़ाना शुरू कर देते हैं और अपने आप को ज़ख्मी कर लेते हैं। नंबर 5, आपके कॉकटेल की उम्र पूरी होनी चाहिए। अगर नर विस्लिंग कर रहा है तो इसका मतलब है कि वो अडल्ट हो चुका है, वो ब्रीडिंग के काबिल हो सकता है और आप उसको एक अडल्ट फीमेल दे सकते हैं। तो नंबर 6, दोनों नर मादा एक कलर के रखें तो ज़्यादा जल्दी ब्रीडिंग की तरफ आएंगे। कोशिश करें एक ही नस्ल के हों तो बहुत जल्दी एक दूसरे के करीब आ जाएंगे। नंबर 7, कॉकटेल गर्मी का परिंदा है, सर्दी से इसको बचाना है। अगर सर्दी में आपने एहतियात ना की तो ये बहुत जल्दी बीमार हो सकता है। तो दोस्तों, ये वो एहतियातें हैं जिनके बगैर कोई भी खुराक या फार्मूला असर नहीं कर सकता। आप अपने माहौल का जायज़ा लें और देखें इनमें कौन सी चीज़ में कमी है, वो कमी पूरा करें। इंशाल्लाह कॉकटेल ज़बरदस्त ब्रीडिंग करेंगे। अगर ये सब चीज़ें मौजूद हों लेकिन कॉकटेल फिर भी ब्रीडिंग नहीं कर रहे तो इसकी वजह खुराक है। तो वो कौन सी 5 ऐसी खुराकें हैं जो कॉकटेल से ब्रीडिंग लेने को आसान बना देती हैं, आइए देखते हैं। नंबर 1 है कद्दू के बीज। दोस्तों, सीड मिक्स के साथ साथ कुछ अज़ाफ़ी मिनरल्स और विटामिन्स ब्रीडिंग के लिए ज़रूरी होते हैं। अगर आपके कॉकटेल क्रॉस करते हैं, अंडे भी देते हैं लेकिन वो फर्टाइल नहीं होते, या उनसे बच्चे नहीं निकलते, या बच्चे पैदा होने के फ़ौरन बाद मर जाते हैं, तो इनमें किसी न किसी विटामिन्स की या मिनरल्स की कमी होती है, जिसकी वजह से ऐसे हो सकता है और इनफर्टिलिटी का चांसेस होते हैं। तो इनफर्टिलिटी को ख़त्म करने के लिए कद्दू के बीज एक ज़बरदस्त चीज़ है। कद्दू के बीज सीड मिक्स में शामिल ना करें, बल्कि हफ्ते में 2 बार अलग बर्तन में अपने कॉकटेल को कद्दू के बीज दें। शुरू में शायद वो ना खाएं लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आदी हो जाएंगे। अगर नहीं खाते तो इसका आसान हल ये है कि सुबह सीड मिक्स ना दें बल्कि सिर्फ कद्दू के बीज दें, वो ज़रूर खाएंगे। कद्दू के बीजों में कुदरत ने बेपनाह ताकत रखी हुई है। इनके खाने से परिंदे ब्रीडिंग की तरफ फ़ौरन आते हैं और ताकत हासिल करते हैं। नंबर 2 है पालक और लूसन। जी हाँ दोस्तों, लोग बजीज़ को पालक और लूसन देते हैं। मैं आपको कॉकटेल के लिए भी ये रिकमेंड कर रहा हूँ। ब्रीडिंग सीज़न या जब आपके बर्ड्स ब्रीडिंग की तरफ ना जा रहे हों, उस वक्त में लूसन और पालक बहुत करामत चीज़ है। अगर आपके बर्ड्स ब्रीड कर चुके हैं और बच्चे पाल रहे हैं तो फिर ये सब्जियां बहुत कम या ना ही दें तो बेहतर है,
ورنہ وہ دوبارہ بریڈنگ موڈ میں آ جائیں گے اور چکس کو چھوڑ دیں گے۔ ہفتے میں 2 بار ایک پتا پالک اور ایک ٹینی لوسن ایک جوڑے کے حساب سے دیں، اس سے زیادہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کافی ہو جائے گا ان کے لیے۔ ان دونوں سبزیوں کی تاثیر گرم ہے، اس لیے بریڈنگ نہ لینی ہو تو نہ دیں۔ جہاں پالک برڈز کی خون کی کمی پوری کرتی ہے، وہاں لوسن ان کو بریڈنگ موڈ پر لے جاتا ہے۔ کئی دوست بتاتے ہیں کہ ان کے کاکٹیل بچوں کو نہیں پالتے، اس کی 2 وجہ ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ سافٹ فوڈ ریگولر بیسس پہ نہیں دیتے، دوسرا ایسی خوراک بھی جاری رکھتے ہیں جو پرندوں کو دوبارہ بریڈنگ کی طرف لے جاتی ہے، یعنی گرم خوراکیں بھی ان کو ساتھ دیتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ دوبارہ بریڈنگ موڈ پہ چلے جاتے ہیں اور وہ اپنے بچوں کو چھوڑ کر نئے چکر میں لگ جاتے ہیں۔ چکر مطلب سرکل یا سائیکل، جیسے سائیکل چلانا، آپ سمجھ رہے ہوں گے۔ نمبر 3، بھنگ کے بیج۔ دوستو، پرندوں کی بریڈنگ کے لیے بھنگ کے بیج زبردست چیز ہے۔ اس میں اومیگا 3 ہوتا ہے جو طاقت اور قوت مدافعت بڑھاتا ہے۔ یہ بیج نہ صرف پرندوں کو بیماریوں سے بچاتے ہیں بلکہ زبردست طاقت بھی دیتے ہیں اور پرندے جلدی بریڈنگ کی طرف آتے ہیں۔ تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھنگ کے سیڈ ان کی سیڈ مکس میں لازمی شامل کریں، لیکن بہت زیادہ مقدار میں نہیں۔ 1 کلو میں آپ 200 گرام ڈال دیں تو کافی ہو جاتے ہیں۔ تو نمبر 4 پہ آتے ہیں، کارن یا چھلی یا بھٹا، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ دوستو، مکئی کی چھلی یا بھٹا پرندوں کے لیے ایک بہت اچھی خوراک ہے۔ آپ کارن کو سافٹ فوڈ کے طور پر ہفتے میں کم از کم 2 بار ضرور دیں اور سافٹ فوڈ ڈیلی تبدیل کر کے دیں، یعنی ایک دن آپ نے مکئی کی چھلی دی اور دوسرے دن آپ ابلے چاول دے سکتے ہیں اور تیسرے دن آپ ابلی گندم دے سکتے ہیں اور پھر آپ پالک دے سکتے ہیں۔ ان کو روٹیٹ کرتے جائیں اور ڈیلی ہر ایک نیا سافٹ فوڈ ان کو دیں۔ صرف یہ احتیاط کریں کہ چھلی کچی اور اس کے دانے دبانے پر دودھ جیسا لیکوڈ نکلے، تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے، ورنہ اگر پکی ہوئی چھلی ہوئی، سخت ہوئی، تو ان کے ہاضمے میں بھی خرابی ہو سکتی ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے بلکہ نقصان ہو سکتا ہے۔ تو کچی چھلی نہ صرف پرندوں کو طاقت دیتی ہے بلکہ ان کو بریڈنگ کی طرف بھی لے کے جاتی ہے، انتہائی طاقتور غذا ہے۔ تو نمبر 5 پہ جو خوراک میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا وہ گندم ہے۔ جی ہاں دوستو، نرم پانی میں بھگوئی ہوئی اور یا سردیوں میں ابلی ہوئی گندم زبردست خوراک ہے۔ میں اپنے برڈز کو نرم گندم تھوڑی مقدار میں تقریباً ڈیلی دیتا ہوں، یعنی 1 چمچ ایک جوڑے کو کافی ہوتی ہے۔ اگر وہ بریڈنگ سے پہلے، اگر وہ بریڈ کر رہا ہے تو اس سے پہلے آپ اگر 1 چمچ ڈیلی بھی دیں تو یہ کافی ان کے لیے ہو جاتی ہے، لیکن جب ان کے بچے آ جائیں تو وہ پھر زیادہ مانگیں گے اور آپ کو زیادہ دینا پڑتا ہے۔ لیکن گندم اتنی دیں جتنی وہ ایک بار میں کھا سکیں۔ احتیاط کریں کہ گندم کیج میں پڑی نہ رہے، ورنہ اس میں بیکٹیریا بننے شروع ہو جاتے ہیں اور پرندے بیمار ہو سکتے ہیں۔ نرم گندم نہ صرف پرندوں کی غذائی ضرورت اور وائٹامنس کو پورے کرتی ہے بلکہ سافٹ فوڈ کے طور پر ایک سستی اور ہر وقت دستیاب ایسی جنس ہے جو آپ کو بھی آسانی سے مل سکتی ہے۔ اس کے کھانے سے پرندے بریڈنگ کی طرف جلدی جاتے ہیں اور صحت مند بھی رہتے ہیں، ان کے پر خوبصورت اور چمکدار رہتے ہیں۔ تو دوستو، اس کے علاوہ آپ ابلے کالے چنے ہفتے میں 1 یا 2 بار دیں۔ سردیوں میں ایگ فوڈ ہفتے میں 2 بار دیں، اگر 2 بار نہیں دے سکتے تو کم از کم 1 بار لازمی دیں، اور سیڈ مکس میں کنیری سیڈز لازمی شامل کریں۔ بازار سے جو سیڈ مکس ملتی ہے اس میں کنیری سیڈز مہنگا ہونے کی وجہ سے شامل نہیں ہوتا۔ آپ 1 کلو گرام مکس سیڈ میں 1 پاؤ کنیری سیڈ ضرور شامل کریں۔ یہ آئلی سیڈ ہوتے ہیں اور پرندوں کو بریڈ کی طرف لانے کے ساتھ ساتھ ایک ایگ مائڈنگ سے بھی بچاتے ہیں اور پرندوں کو اس سے نقصان نہیں ہوتا۔ تو پرندوں کو اچھا ماحول دیں جہاں ان کو ڈر نہ لگے، نہ ہی ڈسٹربنس ہو۔ اگر آپ کے کاکٹیل بہت ڈرتے ہیں تو ان کی